अस्सलाम वालेकुम। हम समझते हैं ज़ेर लब आपने जवाब दे दिया होगा, क्योंकि सलाम का जवाब तो वाजिब है। लेकिन अगर आप कमेंट सेक्शन में जवाब टाइप करेंगे तो मुझको बहुत अच्छा लगेगा। आज का मौजू नहायत अहम है। हम देखते हैं अक्सर बहुत सारे इस तरह के वीडियोज़ हैं कि रात में ये दुआ पढ़ लो, सुबह इतने करोड़ या लाख रुपए आपके अकाउंट में होंगे। यकीन जानिए कि हम में से ऐसा कौन है जो इस बात पे पूरी तरह यकीन रखता होगा कि आप बिना कुछ किए रात में आप कोई दुआ पढ़ें। देखिए, अब ये कोई कहे कि भाई अल्लाह की, ऑफ कोर्स अल्लाह की ज़ात से कुछ भी बईद नहीं है। वो इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, यकीनन अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, जो चाहे वो कर सकता है। लेकिन थोड़ा सा अक्ल के तकाजे भी होते हैं। उसको सोचिए कि इस तरह हमें लगता है ये मिसलीडिंग थंबनेल्स लोग बनाते हैं, और ऐसा अल्लाह उनको माफ़ करे, शायद ऐसा नहीं करना चाहिए। कई लोग ये भी कंप्लेन करते हैं कि हम फ़लाँ दुआ कब से पढ़ रहे हैं, फ़लाँ वजीफ़ा फ़लाँ काम के लिए कर रहे हैं, लेकिन पूरा ही नहीं हो रहा है। तो इन सब की अभी एक आलिम दीन की एक तकरीर हम सुन रहे थे पिछले दिनों, तो उन्होंने फरमाया कि आप देखें कि अक्सर अच्छे बड़े उलमाए दीन के, अच्छे ज़ाकिर की, अच्छे तकरीर करने वाले स्पीकर की तकरीरें जो अपलोड होती हैं यूट्यूब वगैरह पे या सोशल मीडिया पे, उस पर व्यूज़ इतने ज़्यादा शायद नहीं होते। लेकिन वहीं पे अगर कोई ये बता रहा है कि फ़लाँ दुआ को पढ़ लो, तुम्हारा ये माशी मसला, ये तलाश माश में जो लोग परेशान हैं, रिस्क के हवाले से जो लोग परेशान हैं, उनका ये रिस्क का मसला हल होगा, वहाँ पे बहुत सारे व्यूज़ भी होते हैं, बहुत सारे कमेंट्स होते हैं, दुआओं के लिए कहा जाता है। तो ऐसा इससे ये पता चलता है कि आजकल हर इंसान कितना ज़्यादा रिस्क के हवाले से परेशान है। तो इसकी कोर में अगर देखें तो बहुत ही एक अहम मसला है, एक अहम प्रॉब्लम है। वो ये कि हम शुक्रगुजारी का जज्बा अपने दिल में नहीं रखते। और अल्लाह ने कुरान में भी कहा है कि जो लोग शुक्र अदा करते हैं उनकी नेमतों में हम इजाफ़ा करते हैं। हम सब जानते हैं कि ऐसा है। और जो लोग शुक्र नहीं अदा करते, उनको उनकी जो नेमत ऑलरेडी अल्लाह ने दे रखी होती हैं वो छीन ली जाती हैं, और इसके अलावा जो होती हैं नेमतें वो उनको महसूस भी नहीं, उनकी खुशी, उनके हवाले से जो खुशी होती है वो इंसान महसूस नहीं कर पाता। तो अब आप कहेंगे ये कौन सी बड़ी बात बताई जा रही है। शुक्र मतलब यही तो है कि शुक्र हो या इस्तग़फ़ार हो, यानी कि सॉरी और थैंक यू, ये दोनों इतनी पावरफुल वर्ड्स हैं जो हमको बचपन से वैसे तो सिखाए जाते हैं, लेकिन चूँकि हमें इनकी अहमियत का या अंदाज़ा ही नहीं होता है तो हम इनको बड़े हल्के में लेते हैं। लेकिन दर हकीकत ये दोनों ही अल्फाज या वर्ड्स ऐसे हैं, हम अगर किसी से माफ़ी मांगते हैं या फिर हम शुक्रिया अदा करते हैं, दिल से करते हैं, तो ये हमारे ऊपर वाकई में मोजिज़ात के तौर पे इसके असरात मुरतब होते हैं। हमारी ज़िंदगी बहुत ही पॉजिटिव वे में, अच्छे अंदाज में बदलती है, और हम बहुत ही सुकून महसूस करते हैं। ज़िंदगी में सुकून होना भी बहुत ज़्यादा अहम होता है। तो उसके लिए क्या करें, किस तरह से शुक्र अदा करें। यकीन जानिए अगर आपने इस बात को समझ लिया, आज इस बात को समझ लिया, तो आपको वाकई में किसी भी मतलब इस चैनल से उस चैनल जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और आपकी दुआएं भी कबूल होंगी। बस थोड़ा सा आपने इस तरह से समझना है कि रात या तो सुबह फजर के बाद या फिर रात में सोने से पहले यानी इशा के बाद आप 2 रकत नमाज़ें शुक्राना ज़रूर अपनी आदत बना लें। ज़िंदगी मरते दम तक आदत बना लें कि आपने 2 रकात शुक्राने की नमाज़ अदा ही करनी है। मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जो हर नमाज के बाद शुक्राने की नमाज़ अदा करते हैं। तो क्या ही कहना, 5 वक्त आप अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं, हर वक्त अदा करना चाहिए। यहाँ आप अगर नमाज़ पढ़ के अल्लाह को शुक्राना पेश कर रहे हैं, ग्रैटिट्यूड पेश कर रहे हैं, तो इससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं हो सकती है। सुबह जब उठते हैं, बिस्तर से उठने से पहले ही जब आपकी आँख खुलती है, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि उसने आपको एक नई ज़िंदगी दी, एक नया दिन दिया है काम करने के लिए, उसकी फरमाबरदारी में एक दिन सर्व करने के लिए, लोगों की भलाई को करने के लिए, खिदमत खल्क के लिए। खिदमत खल्क का मतलब बहुत दूर पार के लोग नहीं हैं, किसी NGO में जुड़ जाएं, ऐसा कुछ नहीं है। खिदमत खल्क में आपके पड़ोसी भी आ जाते हैं, रिश्तेदार भी आ जाते हैं, इवन आपके घर वाले भी आ जाते हैं, इवन जो बाहर जानवर आपके घर के हैं, गाय वगैरह होते हैं, उनको भी खिलाना भी खिदमत खल्क में ही आएगा, क्योंकि अल्लाह की मखलूक है वो। आप इस तरह से शुक्र अदा कीजिए, आप अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ने आपको उम्मत मोहम्मदी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया है। इसके अलावा शुक्र अदा कर सकते हैं कि आप सांस ले रहे हैं, आपके लंग्स बिल्कुल क्लियर काम कर रहे हैं, ऑक्सीजन आपके लंग में भर भर के जा रही है। और इस हवा का शुक्र अदा कीजिए जिसकी वजह से आप सांस ले रहे हैं। अगर आप उसके बाद जाहिर सी बात है बावर्ची खाने में जा रहे हैं, चाय वगैरह का इंतज़ाम अहले खाना के लिए कर रहे हैं,
تو پھر کیا آپ کو شکر ادا نہیں کرنا چاہیے کہ آپ کے پاس ایک باورچی خانہ کے نام پہ ایک جگہ مخصوص ہے؟ کتنے لوگ ہیں جسے ہم جانتے ہیں جہاں جنگ زدہ جو علاقے ہیں وہاں پہ لوگوں کے گھر تباہ ہو چکے ہیں، کیسے ٹینٹ میں ریفیوجی کیمپس میں رہ رہے ہیں، وہ بھی تباہ کر دیے جا رہے ہیں. ہم جانتے ہیں غزہ پٹی میں کیا حال ہو رہا ہے. ہمیں ان کے لیے ہر وقت ہر نماز کے بعد دعا کرتے رہنا چاہیے. اور اگین یہ شکر کا مقام نہیں ہے کہ ہم اور آپ کسی بھی اس سخت محنت اور سخت مشقت سے بچا لیے گئے ہیں. اس طرح کے جو جہاں بھی جنگ کے حالات ہیں ہم وہاں نہیں ہیں، ہماری کنٹری، ہمارا شہر، ہم ابھی بچے ہوئے ہیں. ہم ابھی اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں شکر ادا کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ اگر انسان جس بھی چیز کا شکر ادا نہیں کرتا پھر وہ ایک تو نعمت بھی لے لی جاتی ہے، نہیں وہ سکون ہم سے ہو سکتا ہے لے لیا جائے اگر ہم شکر ادا نہ کریں. ان کے لیے دعا کرتے رہیں اور بہت زیادہ شکر ادا کریں. تو اب آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. ایک ایگزامپل یہاں پہ اور دے رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری سیلری مان لیجیے 50,000 ہو. یہ ہم ایگزامپل کے طور پہ دے رہے ہیں، کم یا زیادہ ہو سکتی ہے اور ہماری سیلری اس سے بہت کم ہے. تو اب کیا کر سکتے ہیں ہم بس یہ کہتے رہے ہیں وہ ہو جائے مینیفیسٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ سب آپ کو پتہ ہے کہ فیلنگ بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے احساسات اگر پازیٹیو ہیں تبھی ہم پازیٹیو چیزیں اپنی طرف اٹریکٹ کرتے ہیں. ہماری پازیٹیو فیلنگز جو ہیں وہ فریکوینسی کا کام کرتی ہیں، اور فریکوینسی جب میچ کرتی ہے تبھی وہ آپ کی طرف آتی ہے. ریڈیو پہ جو بھی فریکوینسی جس بھی چینل کی ہوگی وہ آپ جب سیٹ کرتے ہیں تبھی وہ چینل نشر ہونا شروع ہو جاتا ہے، یا وہ آواز ریڈیو پہ آنے لگتی ہے، یا ٹی وی بھی مان لیجئے. تو لیکن اگر آپ کی جو فریکوینسی آپ کی اپنی ہے وہ پازیٹیو نہیں ہے، وہ دکھ بھری ہے اور تکلیف میں ہے یا نگیٹو ہے یا شکرانہ نہیں ہے، تو وہی سرکمسٹانسز، نگیٹو خراب حالات آپ اپنی طرف اٹریکٹ کرتے ہی جا رہے ہیں، کیونکہ آپ کی فریکوینسی ویسی ہے. تو فریکوینسی کو بدلنے کے لیے کیا کریں؟ اگین وہی کہ شکر ادا کرنے کی عادت ڈالیں. شکر کیسے ادا کریں؟ تو اگر آپ کی سیلری مان لیجیے 10,000 ہے، آپ چاہتے ہیں 50,000 ہونا، لیکن یہ بتائیے کیا جو 10,000 سیلری ہے، تنخواہ ہے، اس کے لیے آپ نے دل سے اللہ کو شکر ادا کیا؟ اگر نہیں کیا تو بس یہی سیکھنا ہے آپ کو کہ جو ہے آپ کے پاس اس کے لیے شکر ادا کرنا شروع کیجیے. جو ہے، جو بھی ہے، 1 روپیہ بھی ہے، اگر آپ کے بینک میں 2,000 روپے بھی ہیں، آپ اس کے لیے شکر ادا کرنا شروع کیجیے. پھر اور دل سے شکر ادا کرنا شروع کیجیے. اگر آپ نے کوئی بل پے کیا ہے، آپ کوئی سامان لے کے آئے ہیں، سودا لے کے آئے ہیں، تو اللہ کا شکر، چاہے وہ مان لیجیے 1 کلو آٹا ہی کیوں نہ ہو، تو وہ 1 کلو آٹا کے لیے اگر آپ جو پیسے آپ نے خرچ کیے ہیں اس کے لیے شکر گزاری کا جذبہ اپنے اندر پیدا کر لیجیے کہ اللہ نے دیا، مجھے اس قابل بنایا، تبھی تو میں یہ لے کے اپنی فیملی کے لیے لے کے آیا ہوں اور گھر میں روٹی بنے گی. تو شکر گزاری کا جذبہ، بہت سینکڑوں ایگزامپلز ہیں، سینکڑوں طریقے ہیں جس سے ہم ہر لمحے شکر ادا کر سکتے ہیں. ہمیں اللہ سے ہر نماز کے بعد دعا بھی کرتے رہنا چاہیے کہ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل کریں، جو کہ مستقل آپ نے دیکھا ہوگا لوگ کمپلین ہی کیا کرتے ہیں، چاہے وہ اپنی بیماری کے حوالے سے ہوں کہ ہمیں یہ تکلیف ہے، وہ رات دن صرف اپنی بیماری کے بارے میں ہی بتاتے رہتے ہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ بیماری اور ان کی طرف بڑھتی ہے. تو ہر حال میں جیسے بھی ہوں شکر ادا کرتے جائیں، دل سے شکریہ ادا کریں. اور اس کے جو بھی ابھی یہ کیونکہ بہت ہی طویل موضوع ہے، آگے جا کے اور ہم کیسے شکر ادا کر سکتے ہیں ہم اپنے ویڈیوز میں بتائیں گے. فالو کرتے رہیے. دعا مومن کی طاقت اور گریٹیٹیوڈ کے حوالے سے، شکر کے حوالے سے 2 ویڈیوز اس سے پہلے اپلوڈ ہوئے تھے. ایک تھا خواتین متوجہ ہوں، آٹا گوندتے وقت کیا ذکر کریں، وہ آپ ضرور جا کے دیکھیے. اور اپنے گھر میں جو بھی خواتین آٹا گونتی ہیں، جو بھی گھر کا کام کرتا ہے اس طرح کا، اس کو سینڈ کیجیے، اسے بتائیے، اسے کہیے کہ یہ پلیز پورا سنو، دیکھو. اور ایک تھا آئینہ شیشہ دیکھتے وقت ہم کون سی دعا پڑھیں اور کیسے شکر گزاری کا جذبہ پیدا کریں کہ ہم پازیٹیو انرجی کو اور اچھے حالات کو اپنی طرف مائل کریں، اٹریکٹ کریں. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ آپ کو موضوع اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ کی اپنی کیا رائے ہے، آپ کا کیا فیڈ بیک ہے، یہ مجھے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں. شکریہ.